भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जब से इक़्तिदार संभाला है, ऐसा लगता है कि वो अपने मुल्क में मगरब की तर्ज पर निकल पड़े हैं। मुसलमानों की जो इबादत गाहें हैं, जो मस्जिदें हैं, उनको गिराने के दर पे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ राना अली ज़ुहैब। नाज़रीन, आज एक दो बड़े अहम मौज़ूआत हैं जिनको लेके हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। एक अहम और बड़ी हौलनाक खबर है, वो हमसाया मुल्क भारत से है। वो ये है कि अजमेर शरीफ का जो दरगाह है, जो दरबार शरीफ है, उस पर मुकदमा दायर कर दिया गया है और उसमें ये मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि इस दरगाह की जगह पर, इस दरबार की जगह पर किसी वक्त पे एक मंदिर हुआ करता था जिसको गिरा कर तो यहाँ पे दरगाह जो है वो बनाई गई है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जब से इक़्तिदार संभाला है, ऐसा लगता है कि वो अपने मुल्क में मगरब की तर्ज पर निकल पड़े हैं। जिस तरह मगरब के सर पर इस्लामोफोबिया सवार है, बिल्कुल उसी तरह नरेंद्र मोदी के सर पर भी इस्लामोफोबिया का एक बुखार जो है वो सवार है, जिसको वो ख़त्म करने का नाम नहीं ले रहे। बल्कि उनकी ये जो मुस्लिम कुश पॉलिसी है, वो पॉलिसी अब इस हद तक आगे बढ़ चुकी है कि उनकी पार्टी के लोग जो आरएसएस से जिनका ताल्लुक है, वो क्या करते हैं कि वो मुसलमानों की जो इबादत गाहें हैं, जो मस्जिदें हैं, उनको गिराने के दर पे हैं। माजी में बहुत से ऐसे वाक़यात सामने आए, जैसे अयोध्या का बाबरी मस्जिद का वाक़या था, जिसको मस्मार किया गया और उसकी जगह पर मंदिर बनाया गया। फिर उसके बाद बनारस की ज्ञानवापी मस्जिद थी, जिसको लेकर ये तनाज़ा खड़ा किया गया कि यहाँ पे मंदिर था। उसके बाद जो भारत की एक बड़ी ईदगाह है, उस पर भी एक मुकदमा जो है वो दायर किया गया और ये कहा गया कि जनाब यहाँ पे ये जो ईदगाह है ये मंदिर की जगह पर बनाई गई है, लिहाजा इसको मस्मार किया जाए। 3 से 4 दिन पहले की बात है कि एक नया मुकदमा राजस्थान में जो अजमेर शरीफ की दरगाह है, अजमेर शरीफ का दरबार है, उस पर भी दायर कर दिया गया है। उस पर मौक़िफ़ ये, उस दरख्वास्त में ये अपनाया गया है कि ये जो अजमेर शरीफ का दरबार है या दरगाह है, इस पर किसी टाइम पे मंदिर हुआ करता था। दरख्वास्त में ये भी कहा गया है कि जो आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट है भारत का, उसको ये हुक्म दिया जाए कि वो दरगाह का विज़िट करे, दरगाह का सर्वे करे और सर्वे करने के बाद अपनी रिपोर्ट सबमिट करे। अगर उनको वहाँ पर ये आसार मिलते हैं कि यहाँ पर मंदिर था, तो इस दरगाह को भी मस्मार किया जाए, ख़त्म किया जाए। 19 नवंबर को सिविल कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की जाती है, जिसमें यह मौक़िफ़ अपनाया जाता है कि ये जो सांबल की जामिया मस्जिद है, ये किसी वक्त के यहाँ पे मंदिर था और ये मंदिर की जगह है, लिहाजा इस पर सर्वे करवाया जाए और सर्वे के बाद उस रिपोर्ट की मद में अगर ये साबित होता है कि ये मस्जिद है तो इसको मस्मार कर दिया जाए। 19 नवंबर को ही, सेम डे जिस दिन ये दरख्वास्त दायर की जाती है, उसी दिन सिविल कोर्ट जो है वो एडवोकेट कमिश्नर को मुकर्रर करती है। वो 19 नवंबर को ही वहाँ पे सर्वे करते हैं और सर्वे करके अपनी रिपोर्ट जो है वो सबमिट करवाते हैं। 24 नवंबर को इस मस्जिद का दोबारा सर्वे किया जाता है और उस सर्वे की जो रिपोर्ट है वो जब अदालत में जमा करवाई जाती है और उस सर्वे की रिपोर्ट जो आज मैं अपने इस वीडियो में आपको देने वाला हूं कि वो किस कदर भोंडी और किस किस्म की एक मुसलमानों के खिलाफ, मैं ये समझता हूं कि जाने के लिए कोई मौका या कोई ऐसी बात या कोई ऐसा कानून जो है वो सामने लेके आते हैं कि जिसका ना कोई सिर होता है ना पाँव होता है। यहाँ मैं ये बताता चलूँ कि 24 नवंबर को जब दूसरा सर्वे करने के लिए टीम वहाँ पर पहुँचती है, तो क्या देखते हैं, जो वहाँ पे जो मुकामी लोग हैं, जो उस मस्जिद की इंतज़ामिया है, वो वहाँ पे उस सर्वे की टीम को रोकते हैं। वहाँ पे बाकायदा तौर पर पुलिस के साथ तसादुम होता है और तसादुम के नतीजे में 4 मुसलमान नौजवान जो हैं वो वहाँ पे शहीद होते हैं। लेकिन दूसरी जानब जो पुलिस एहलकार हैं वो काफ़ी तादाद में ज़ख्मी होते हैं। 24 नवंबर को ही जब ये तसादुम के बाद सर्वे मुकम्मल होता है और सर्वे कंप्लीट होने के बाद जब ये रिपोर्ट अदालत में जमा करवाई जाती है, तो मैं जब उस रिपोर्ट को पढ़ता हूँ, उसकी तफसील जानता हूँ, तो बेख्तियार मेरे मुंह से जो है वो अल्फाज निकल पड़ते हैं कि ये क्या एक ऐसा मामला है कि मोदी सरकार या उनकी जो एक आरएसएस की भोंडी किस्म की एक कहने की पॉलिसी है वो इस हद तक गिर सकती है। उस रिपोर्ट में जो तफसील सबमिट की जाती है, उसके चंद पॉइंट्स में आपके सामने रखता हूँ। उसका जो सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि मस्जिद की जो सीढ़ियाँ हैं, उसके इर्द गिर्द यानी कि लेफ्ट राइट एक स्टील की रेलिंग, यानी कि जिसको पकड़ के हम सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, वो लगाई गई है, जो उनके मुताबिक गैर कानूनी है, वो यहाँ पे नहीं लगा सकते थे। दूसरा, उन्होंने ये कहा कि मस्जिद के अहाते में, यानी कि मस्जिद के जहाँ पे मस्जिद है उसके सहन में एक तालाब है, पानी का तालाब है, और उस पानी के तालाब को टाइलें और पत्थर लगाकर उसकी तज़ीनो आराइश की गई है। ये खिलाफ कानून ये मुसलमानों ने काम कर दिया है, जो उस मस्जिद के अंदर के जो तालाब था उसकी तज़ीनो आराइश को की गई है। तीसरी, उन्होंने एक जो रिपोर्ट सबमिट की, उसमें तीसरा पॉइंट ये था कि मरकजी दरवाज़ा जहाँ से आप मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं, वहाँ से लेके उसके सहन तक पहुँचने तक का जो रास्ता है, उस रास्ते पर सैंड, उसके बाद ग्रेनाइट का पत्थर
اور سنگ مرمر کے جو انہوں نے کہا جی یہ پتھر چھتر لگا کے انہوں نے تزئین و آرائش کر دیا، اور اس تزئین و آرائش کی وجہ سے جو پہلا فرش یہاں پہ موجود تھا وہ نیچے دب کر رہ گیا ہے۔ یعنی کہ آپ یہ ان کے رپورٹ سے، ان کے یہ پوائنٹ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جو آپ مسجد میں تزئین و آرائش کی ہے، جو آپ نے احاطہ صاف کیا ہے، یہاں پہ جو آپ نے پتھر کا کام کیا ہے، یہ آپ نے غلط کیا ہے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ چوتھا پوائنٹ انہوں نے یہ کہا کہ یہ مسجد میں پلاسٹر آف پیرس کا بہت زیادہ استعمال کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے جو مسجد کی اصل شکل و صورت تھی وہ قائم نہیں رہ سکی۔ جب بابری مسجد کو گرایا گیا تو اس سے 1 سال قبل بھارتی پارلیمنٹ میں ایک قانون پاس کیا گیا، اور وہ قانون یہ تھا کہ 15 اگست 1947 کو جب ہندوستان اور پاکستان، جب 1947 میں سپریشن ہوئی تو 14 اگست کو پاکستان بنا، اور 15 اگست کو جب انہوں نے یہ کہا کہ 15 اگست 1947 کو بھارت میں جو مذہبی عبادت گاہیں ہیں وہ جس حالت میں ہوں گی وہ اسی حالت میں رہیں گی، ان کو کسی قسم کی ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی۔ مطلب یہ کہ اگر 15 اگست 1947 کو ایک جگہ پہ مسجد تھی تو وہ آج وہ مسجد ہی تصور ہوگی، اس کی جگہ پر اس کو نہ تو گرایا جائے گا، نہ اس کی جگہ پر کوئی نئی تعمیرات جو ہیں وہ کی جائیں گی، وہ جس حالت میں موجود ہیں وہ اسی حالت میں رہیں گی، اور 15 اگست 1947 کے دن کے مطابق جس جگہ پر مندر تھا وہ مندر ہی رہے گا، اس کو مسجد میں کنورٹ جو ہے وہ تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ لیکن ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں یہ سلسلہ جو ہے وہ پوری اپنی آب و تاب سے جاری ہے، لیکن یہاں پہ جو کردار ہے وہ عالم اسلام کا ہے، یہاں پہ کردار OIC کا ہے کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالیں کہ وہ اپنے ملک بھارت میں مسلمانوں کی جو مذہبی عبادت گاہیں ان کو گرانے سے گریز کریں۔ دوسری جو بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے سائبر کرائم ترمیمی ایکٹ جو ہے اس کا مسودہ جو ہے وہ تیار کر لیا، جس میں وہ انہوں نے ترمیم کرنے کا سوچا، اور یہ بیسیکلی یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان اور لیڈران جو سوشل میڈیا کو استعمال کر کے فیک نیوز اور جھوٹے پروپیگنڈے جو ہیں ان کو پھیلانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے جو ترمیم ہے اس کے مطابق اگر جو ترمیمی مسودہ تیار کیا گیا ہے اس کے مطابق کوئی بھی شخص جو ہے وہ سوشل میڈیا پر یا کہیں پہ بھی کسی بھی پلیٹ فارم کو استعمال کر کے کسی ایک فرد کے خلاف، ریاست کے خلاف یا کسی بھی ریاستی ادارے کے خلاف اگر جھوٹ پھیلاتا ہے، جھوٹی خبر دیتا ہے یا بدگمانی پیدا کرتا ہے یا کسی کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے اوپر فوری طور پر ایکشن لیا جائے گا اور اس کو گرفتار کیا جائے گا، اس پر مقدمہ درج ہوگا، اور مقدمے میں جو سزا ہے وہ تقریباً 5 سال آپ کو قید کی سزا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 10 لاکھ روپے جرمانہ ہے، یا یہ دونوں سزائیں بھی ہو سکتی ہیں۔ اس کے لیے ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی جو ہے وہ قائم کی جائے گی، جس کو ایک ادارہ ہم کہہ سکتے ہیں، جس کو ایک پوری کی پوری اتھارٹی ہے وہ قائم کی جائے گی، اور مسودے کے مطابق اس اتھارٹی کا ایک چیئرمین ہوگا اور اس میں 6 اراکین ممبر ہوں گے۔ ان 6 لوگوں میں ایک ISI کا ممبر بھی ہوگا اور ایک MI کا ممبر بھی۔ اور یہ جو ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی قائم کی جائے گی اس کے پاس فل اختیار ہوگا کہ وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے مواد کو اکٹھا بھی کرے گا، ان کی فہرست بھی تیار کرے گا اور اس مواد کو ہٹا بھی سکے گا۔ میرا خیال ہے کہ یہ آنے والے وقت میں یہ بڑا ایک اہم اقدام ہوگا جو گورنمنٹ کی طرف سے ہوگا کہ اگر آپ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو استعمال کر کے ریاست کے خلاف یا کسی ایک انڈیویجول کے خلاف اپنی جھوٹ پھیلاتے ہیں، بدگمانی پھیلاتے ہیں اور اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں تو قانون حرکت میں آئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔